1860 में हमें एक छोटे से शहर को दिखाया जाता है। हम एक घर देखते हैं जो जंगल के बिल्कुल दरमियान में है। उस घर में फ्लोरेंस अपने 3 बच्चों के साथ रहती है। एक दिन मौसम बहुत खराब होता है और जैसा कि ये 1860 की बात है तो वहाँ बिजली नहीं होती, इसीलिए ये लोग मोमबत्तियां इस्तेमाल करते थे। आज भी फ्लोरेंस अपने 3 बच्चों के साथ अपने कमरे में बैठी थी कि अचानक उसे नीचे जाना पड़ता है। फिर वो अपने पीछे किसी को देखती है जो कि सफेद कपड़े से कवर्ड है। वो बहुत डर जाती है जब वो उस सफेद कपड़े वाले शख्स को अपने बच्चों के कमरों में जाते हुए देखती है। वो उसका पीछा करती है लेकिन उसे वो कहीं नहीं दिखता। जब वो अपने बच्चों के कमरे में आती है तो उसे वहाँ अपना बेटा गायब मिलता है। वो अपनी बेटी से पूछती है, वो कहती है कि ये एक काला आदमी उसे ले गया है। उसे लगता है कि उसकी बेटी उससे मजाक कर रही है या उसे डरा रही है। वो अपने बेटे को तलाश करने के लिए नीचे जाती है और उसे अपनी नौकरानी से भी ढूंढने के लिए कहती है। फिर उसे अपने बच्चों के कमरे से कुछ आवाज सुनाई देती है। वो अपने बच्चों के कमरे की तरफ जाती है और देखती है कि अब उसकी बेटी भी गायब है। वो इन्हें ढूंढती है लेकिन वो कहीं नहीं मिलते। वो बहुत डर जाती है। वो अपने बच्चों को पागलों की तरह ढूंढने लग जाती है। उसकी नौकरानी भी आसपास सब जगह देख आती है लेकिन उससे वो कहीं नहीं मिलते। फिर फ्लोरेंस अपने पीछे उसी सफेद कपड़े वाले शख्स को देखती है। वो सफेद कपड़े वाला शख्स बहुत ही डरावने अंदाज में हंस रहा था। वो जैसे ही कपड़ा हटाती है वो देखती है कि वहाँ कोई नहीं था। यही अजीब मंजर 3 महीनों के लिए जारी रहा। एक औरत जो पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेशन में माहिर होती है, जो रूहानी तामीलात में माहिर एक आदमी की मदद कर रही थी जिसके बच्चे भी गायब थे, फ्लोरेंस उस तक पहुंचती है और उसे मदद के लिए दरख्वास्त करती है लेकिन उसे इनकार का सामना करना पड़ता है। हाय दिल सोख्ता फ्लोरेंस के बच्चे इसी तरह गायब रहते हैं। फिर एक और पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर कैली अपने यूनिक अप्रोच से फ्लोरेंस के मौजूदगी के बारे में पूछती है। फ्लोरेंस ने बताया कि उसके बच्चे 3 महीने पहले गायब हुए थे। फ्लोरेंस को यकीन है कि वही गोस्ट उसके बच्चों को ले गया है। फ्लोरेंस को यकीन था कि उसके बच्चे अभी तक जिंदा हैं क्योंकि उसने उनकी धीमी सी हंसी और अपनी छोटी बेटी की रोने की आवाज सुनी थी। कैली उसकी बातें सुनकर उससे मुतासिर होती है और उसकी मदद के लिए राजी हो जाती है। अगले दिन वो फ्लोरेंस के साथ घर जाती है। फ्लोरेंस ने उस घर के तमाम शीशों को ढांपा हुआ था क्योंकि उसने शीशे में उस गोस्ट को देखा था। कैली ने शीशे से कपड़ा हटाया और उसे कुछ भी वहाँ नहीं दिखाई दिया और ये पता चलता है कि ये घर फ्लोरेंस के मरहूम वालिद का बातनी घर है। कुछ साल पहले उसका शौहर मर चुका था। कैली ने पूछा कि बच्चों की आवाज सबसे ज्यादा कहाँ से सुनाई देती है। वो उसे बच्चों के कमरों का बताती है कि वहाँ से। कैली फिर 2 रॉड्स निकालती है जिनकी मदद से वो भूतों से बात कर सकती है। जैसे ही कैली कमरे में दाखिल होती है उसे ऐसे महसूस होता है जैसे किसी ने उसे थप्पड़ मारा हो। बच्चों से बात करते हुए वो कहती है कि अगर तुम यहाँ पे हो तो अपनी मौजूदगी का सबूत दो। वहाँ ABC वाले ब्लॉक्स गिर जाते हैं। फिर उन ब्लॉक से कुछ वर्ड्स बनने लगते हैं जिनसे उनकी मौजूदगी जाहिर होती है। अचानक से रोड्स इतने गर्म हो जाते हैं कि उसके हाथ जल जाते हैं। फिर सीन शिफ्ट होता है कैली के घर जहाँ उसका बेटा भी मौजूद होता है। वो उसे फ्लोरेंस की हालत के बारे में बताती है, उसे कुछ किताबें लाने के लिए कहती है। फिर उसका बेटा उसे एक खत देता है जिसमें फ्लोरेंस कहती है कि अब वो अपने घर नहीं रहना चाहती। उसे उस घर में रहकर अपने बच्चों की याद भी आती है और जो कुछ उसके घर में कैली के साथ हुआ वो उसे भी यही कह रही थी कि इस केस से दूर रहो। लेकिन कैली ने इस बात को ठान लिया था कि वो इस केस को हल करके ही रहेगी। एक हफ्ते बाद कैली फ्लोरेंस के घर जाती है और तमाम खिड़कियों से पर्दे हटाती है और शीशे के सामने खड़ी होकर बगैर आंख झपकाए गौर से देखने लग जाती है। आईनी तौर पर वो बच्चों के कमरे के बाहर होली पाउडर छिड़क देती है कि अगर कोई रूह अंदर हो तो बाहर न आ सके। इसके साथ साथ वो 3-4 घंटियां भी लगा देती है। अब उस शीशे वाले तरीके को पूरा करने के लिए वो एक किताब को पढ़ती है ताकि वो दूसरी दुनिया में झांक पाए। लेकिन तभी उसे शीशे में कुर्सी पर कोई बैठा दिखाई दे रहा था। यहीं पर वो फ्लोरेंस की बेटी को भी महसूस करती है जो घूमकर दोबारा अपने कमरे में आ गई थी। यहाँ नर्सरी मैन की रूह भी कैली को डराने की कोशिश कर रही थी। नर्सरी मैन उसे दोबारा डराता है जिस पर कैली उसे कहती है कि तुम मुझे नहीं डरा सकते और ना ही मेरा कुछ बिगाड़ सकते हो। जब वो सोने के लिए जाती है तो उसे बच्चों के कमरे से रोने की आवाज आती है। जब वो वहाँ चेक करने के लिए जाती है तो वहाँ एक डरावनी गुड़िया पड़ी थी। अगले दिन जब कैली शीशे में देखती है तो उसे अपने गले पर कुछ निशान दिखते हैं और वहाँ ब्लॉक्स भी पड़े थे जिन पर लिखा था कि आई कैन, मैं कर सकता हूँ। जिसके बाद वो दरवाजे पर उस पाउडर पे कुछ सिक्के भी रख देती है कि वो नर्सरी मैन उसे कोई नुकसान न पहुंचा सके। फिर उसे वहाँ नर्सरी मैन की बनाई पेंटिंग भी मिलती है जिसके पीछे ए लिखा हुआ था। फिर कैली को उसके बेटे का खत मिलता है जिसमें उसका बेटा बताता है कि उसे एक बूढ़ी औरत
عورت کے بارے میں پتہ چلا ہے جو اسی گھر میں رہا کرتی تھی جو اب فلورنس کا تھا۔ اپنے بیٹے کے کہنے پر وہ اس بوڑھی عورت کے گھر اس سے ملنے کے لیے جاتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ میں نے اس گھر میں کئی بار کسی گوشت کو محسوس کیا ہے اور کئی بار شیشے میں اسے دیکھا ہے۔ اس بات کو 70 سال ہو گئے ہیں لیکن آج بھی مجھے اس سے ڈر لگتا ہے۔ اس نے میرے بیٹے کو بھی غائب کیا تھا جو آج تک نہیں ملا۔ اسی دوران کیلی کے ہاتھ سے وہ ڈرائنگ نیچے گر جاتی ہے۔ وہ عورت بتاتی ہے کہ یہ ڈرائنگ اس کے بھائی کی ہے۔ میرے بھائی نے اس گوشت کے بارے میں سب کو بتانا چاہا لیکن کسی نے اس کا یقین نہیں کیا۔ کیلی نے پوچھا کہ اس گوشت کو روکنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے؟ اس عورت نے کہا نہیں۔ 7 سال پہلے ایک آدمی آیا تھا جو اسی گھر میں رہتا تھا، اس کے بچے بھی غائب ہو گئے تھے۔ یہاں پتہ چلتا ہے کہ بوڑھی عورت جس آدمی کے بارے میں بات کر رہی ہے وہ فلورنس کا ہسبینڈ تھا۔ اس کے بچے تو 3 ماہ پہلے غائب ہوئے تھے، تو وہ 7 سال پہلے اس عورت کے پاس اپنے بچوں کے لیے کیوں آیا تھا یہ بعد میں پتہ چلے گا۔ پھر وہ بوڑھی عورت بتاتی ہے کہ اس گوشت نے مجھے ایک نشان دیا تھا جس کے بعد وہ اس شخص کو مار دیتی ہے جس پہ نشان ہو۔ میں اس لیے بچ گئی کیونکہ میں اس گھر کو چھوڑ دیا تھا۔ پھر کیلی اسے اپنا نشان دکھاتی ہے۔ وہ عورت کہتی ہے کہ وہ تمہیں بھی مار دے گا، تم اس گھر کو جلد از جلد چھوڑ دو۔ کیلی اس عورت کی بات نہیں مانتی اور وہاں سے چلی جاتی ہے۔ پھر کیلی فلورنس کے پاس جاتی ہے اور اسے یہ سب بتاتی ہے جو اس عورت نے اسے بتایا تھا۔ یہ سن کر فلورنس اپنے آپ کو برا بلا کہتی ہے کہ اس نے اپنے بچوں کا یقین نہیں کیا، وہ اسے بتاتے تھے اس گوشت کے بارے میں۔ کیلی جب اس کے ہسبینڈ کی موت کی وجہ پوچھتی ہے تو وہ بتاتی ہے کہ اس گوشت نے میرے ہسبینڈ کو ایک نشان دیا تھا جس کے بعد وہ مر گیا اور اب مجھے بھی ایک نشان دیا ہے، اس لیے میں نے اس گھر کو چھوڑ دیا۔ اس کے بعد کیلی اپنے گھر آ جاتی ہے۔ اس نے اپنے بیٹے سے کچھ کتابیں منگوائی تھی جو فلورنس کے ہسبینڈ نے لکھی تھی کیونکہ وہ یونیورسٹی میں پڑھایا کرتا تھا۔ کیلی کا بیٹا ڈارک ووڈ ہاؤس کی بہت سی کتابیں لے کر آتا ہے جنہیں وہ ساری رات پڑھتے ہیں مگر انہیں کچھ سمجھ نہیں آتی۔ پھر کیلی کے بیٹے کو محسوس ہوتا ہے جیسے اس کے کندھے پر کسی نے ہاتھ رکھا ہو۔ اسے بہت ڈر لگتا ہے، اسی ڈر کی وجہ سے وہ وہاں سے چلا جاتا ہے۔ کیلی کو سچائی تب پتہ چلتی ہے جب وہ فلورنس کے ہسبینڈ کی لکھی کتاب پڑھتی ہے۔ فلورنس کا ہسبینڈ بچپن سے اسی گھر میں رہا کرتا تھا۔ وہ گوشت اسے بچپن میں بھی ڈرایا کرتا تھا۔ جب وہ بڑا ہوا، اس کی شادی ہوئی تو اس گوشت نے اس کے بچوں کو غائب کر دیا۔ پھر فلورنس کے ہسبینڈ نے دوسری شادی کی جس سے اس کے 2 بچے تھے۔ اس کے بعد فلورنس کا ہسبینڈ اس گوشت کا سامنا کرنے کے لیے تیار تھا مگر اس بار بھی اس کے بچے غائب ہو گئے۔ پھر اس نے تیسری شادی کی، یعنی اس گوشت کا سامنا کرنے کے لیے وہ پھر سے تیار تھا مگر اس سے پہلے وہ خود ہی مر گیا اور پھر فلورنس کے بچے غائب ہو گئے۔ یہ سب جاننے کے بعد وہ بچوں کے کمرے میں آتی ہے اور وہاں وہ گوشت اسے ڈراتا ہے۔ جب یہ سب باتیں جا کر کیلی فلورنس کو بتاتی ہے تو وہ بہت روتی ہے اور وہ قابو میں بھی نہیں رہتی۔ اسی وجہ سے کیلی اسے ہاسپٹل میں داخل کروا دیتی ہے۔ پھر واپس فلورنس کے گھر آتی ہے۔ وہاں کیلی کا بیٹا بھی اسے ملنے آیا تھا۔ جب وہ اندر آ کر بچوں والے کمرے کی طرف جاتا ہے تو اسے ہولی پاؤڈر پر کوئنز نظر آتے ہیں۔ وہ ان میں سے ایک کوئنز کو اٹھا لیتا ہے۔ تبھی کیلی کے بیٹے کو بچوں کے رونے کی آواز آتی ہے۔ جب وہ کیلی کو بلاتا ہے تو وہاں کوئی بھی نہ تھا۔ اچانک سے دروازہ بند ہو گیا تھا۔ دوسری طرف فلورنس نے کود کر اپنی جان لے لی تھی۔ کیلی دوبارہ فلورنس کے گھر آتی ہے اور اس نرسری مین کو چیلنج کرتی ہے کہ تم مجھے نہیں ڈرا سکتے اور نہ ہی کوئی نقصان پہنچا سکتے ہو، اور وہ وہاں کے سب شیشے توڑ دیتی ہے اور کہتی ہے کہ میرے بیٹے کو چھوڑ دو اور اگر تمہیں کسی کو لے جانا ہے تو مجھے لے جاؤ۔ پھر ڈھونڈنے پر اسے اس کا بیٹا مل جاتا ہے۔ وہ اسے لے کر اپنے گھر آ جاتی ہے۔ وہاں اسے ایک کتاب ملتی ہے جسے پڑھنے پر اسے پتہ چلتا ہے کہ پرانے زمانے میں لوگ جادو کرتے تھے۔ کیلی اس جادو کا طریقہ پڑھتی ہے۔ اسے پتہ چلتا ہے کہ اگر اس انسان کی ہڈیوں کو پاک کر کے دفنا دیا جائے تو وہ گوشت آزاد ہو جائے گا۔ یہ سب جاننے کے بعد کیلی دوبارہ فلورنس کے گھر جاتی ہے اور ڈھونڈنے پر اسے اس انسان کی ہڈیاں مل جاتی ہیں جسے وہ دفنانے کے لیے اپنے بیٹے کو دیتی ہے۔ جیسے ہی وہ وہاں سے جانے لگتی ہے وہ دروازہ بند ہو جاتا ہے۔ کوئی آتما آ کر کیلی کو بے ہوش کر دیتی ہے۔ فلورنس کے گھر میں آگ لگ جاتی ہے مگر کیلی کا بیٹا اس کھوپڑی کو باہر لے جا کر دفنا دیتا ہے، جس کے بعد ہم ایک آدمی کو دیکھتے ہیں جو کیلی کو اٹھا رہا تھا۔ باہر کیلی کا بیٹا اس کی موم کو دیکھتا ہے جو اسے اپنی طرف آنے کو کہہ رہی تھی۔ جب وہ کیلی کا پیچھا کرتا ہوا اندر آتا ہے تو اسے کیلی کی لاش ملتی ہے۔ وہ مر گئی تھی۔ اس کا بیٹا اس کی لاش اٹھائے روتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ جس نے بھی اس گوشت کا سامنا کرنا چاہا وہ اپنی جان سے گیا مگر کیلی نے مرتے مرتے اس گوشت کو بھی ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ جس آدمی کو ہم نے دیکھا تھا جو کیلی کو ہاتھ دے کر اٹھاتا ہے وہ اس کے ہسبینڈ کی اسپرٹ تھی جو کیلی کو اپنے ساتھ لے جانے کے لیے آئی تھی۔ اسی کے ساتھ یہ کہانی یہی ختم ہو جاتی ہے۔